अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। कुछ अहम खबरें आपके सामने रखेंगे। इमरान खान के मिलिट्री सेक्रेटरी एमएस और डीएमएस के बयानात कलमबंद कर लिए गए। वो बयानात के दौरान किस हद तक नर्वसनेस थी उन दोनों अफसरान की, वो आपके सामने रखेंगे। इमरान खान का एक खत सामने आया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान याया अफरीदी के नाम, और इसके साथ साथ इलेक्शन 2024 उस पर दौलत मुश्तरका यानी कॉमनवेल्थ की एक रिपोर्ट तो सामने, उसका कुछ हिस्सा सामने जरूर आया, लेकिन पाकिस्तान में इलेक्शन 2024 को लेकर किस तरीके से मजीद जो चीजें सामने आ रही हैं वो आपके सामने रखेंगे। आगाज करेंगे इमरान खान के मिलिट्री सेक्रेटरी यानी एमएस और डीएमएस, उनके बयानात अदालत के अंदर तोशाखाना 2 केस के अंदर। वो इमरान खान के साथ खड़े होंगे। बयान उन्होंने इमरान खान के हक में दिए या खिलाफ दिए, बयानात तो अब रिकॉर्ड कर लिए गए, बयानात अब कलमबंद कर लिए गए। लेकिन ये ट्वीट आपके सामने बिलाल गौरी का रखेंगे कि वजीर आजम के मिलिट्री सेक्रेटरी पर बहुत दबाव होता है और ये फैसला करना दुश्वार हो जाता है कि इसकी वफादारी अपने बॉस यानी प्राइम मिनिस्टर के साथ हो या फिर इदारे यानी फौज के साथ। माजी में कई फौजी अफसर इस कश्मकश का शिकार हुए। मिसाल के तौर पर 12 अक्टूबर 1999 को फौज ने नवाज शरीफ का तख्ता उलटकर इक़्तिदार संभालने का फैसला किया, तो नवाज शरीफ के मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर जावेद इकबाल ने वजीर आजम के साथ खड़े होने का फैसला किया और इसकी कड़ी सजा पाई। तो अब आजाद कश्मीर रेजिमेंट से ताल्लुक रखने वाले ब्रिगेडियर मोहम्मद अहमद हैं, जो अप्रैल 2020 में ब्रिगेडियर वसीम इफ्तिखार चीमा के बाद वजीर आजम इमरान खान के मिलिट्री सेक्रेटरी रहे। बहुत सी जगहों पर खासकर मोहित पीरजादा और कुछ और लोगों ने ये दावा किया था कि ब्रिगेडियर अहमद जो है वो इस वक्त मुबैना तौर पर गुमशुदा हैं, लेकिन उस वक्त सहाफ़ियों ने कहा कि नहीं, वो तो मेजर जनरल के ओहदे पर उनको अप रैंक कर दिया गया, अपग्रेड कर दिया गया है। ये उबैद भट्टी लिख रहे हैं कि गौरी साहब, मोहित पीरजादा और आदिल राजा ने जब ब्रिगेडियर अहमद की मुबैना गुमशुदगी की खबर दी थी तो रिकॉर्ड की दुरुस्ती के लिए आपकी 31 जनवरी 2024 को बड़े वसूख से बताया था कि इमरान खान के मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर अहमद मेजर जनरल प्रमोट हो चुके हैं। अभी 2 रोज कबल आपने बताया कि वो ब्रिगेडियर ही हैं और मेजर जनरल इसलिए प्रमोट नहीं हो सके क्योंकि इमरान खान के आखिरी दिनों तक एक उनके साथ थे। तो ये इस वक्त सारी सिचुएशन है जब इमरान खान के उस वक्त के एमएस और डीएमएस ऑब्वियसली इमरान खान के सब ऑर्डिनेट्स यानी इमरान खान उनके बॉस थे, जब उनको तोशाखाना 2 केस के अंदर बयानात कलमबंद करने के लिए अदालत बुलाया गया तो वहां से क्या खबरें आ रही हैं कि दोनों बहुत नर्वस दिखाई दे रहे थे और एक इमरान खान को फेस करते हुए नर्वसनेस थी या बयानात रिकॉर्ड करने के लिए रिलक्टेंट थे। कहानी क्या थी, ये मुबशिर जैदी साहब ने भी ट्वीट किया हुआ है, उस पर अदील राजा जवाब दे रहे हैं कि जब कीमत लगवाने वाले से सवाल हुआ कि क्या तस्वीर देखकर कीमत लगाई तो इसने बोला कि जी हाँ, मगर दस्तावेजात पर तो वजन भी दर्ज था और सोने का ग्राम माशा कैरेट। जिस पर सवाल हुआ ये तस्वीर से कैसे मालूम हुआ, फिर चिरागों में रोशनी ना रही। यानी पहले ये कहा गया एमएस की जानिब से कि ये तस्वीर दिखाकर जो है वजन लगाया गया था, लेकिन जो डॉक्यूमेंट्स हैं, जो दस्तावेजात हैं, उन पर ये मेंशन था कि बाकायदा वजन पूरा ग्राम्स के अंदर बाकायदा जो है फिगर्स के अंदर इस वजन लिखा हुआ था। तो तस्वीर देखकर तो कोई किसी भी चीज़ का वजन का तयन नहीं कर सकता। तो वहीं से चिरागों में रोशनी न रही, यानी वो शायद वो पहला मोमेंट था जब जवाब नहीं था और फिर इमरान खान सामने खड़े थे, तो रिलक्टेंट होना, फिर नर्वस होना समझ में आता है। फ़हीम अख्तर मलिक ने कहा है कि इमरान खान और बुशरा बीबी के खिलाफ तोशाखाना 2 केस का अडयाला में जेल ट्रायल साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के मिलिट्री सेक्रेटरी ब्रिगेडियर रिटायर्ड मोहम्मद अहमद, इनके साथ साथ डिप्टी मिलिट्री सेक्रेटरी यानी कि डीएमएस कर्नल रेहान का बयान कलमबंद कर लिया। इमरान खान और बुशरा बीबी के वकला ने दोनों गवाहान के बयानात पर जरह भी मुकम्मल कर ली, जिस पर अदील राजा कह रहे हैं कि आप बहुत अच्छे रिपोर्टर हैं, मालूम कीजिए रेहान साहब इतने परेशान क्यों थे, अहमद साहब किस सवाल पर फंसे और जज साहब का सैल्यूट निकलते निकलते क्यों रह गया। अहम मालूमात अगर आप हासिल कर सकें तो नवाजिश होगी। शहजाद अकबर साहब भी कह रहे हैं कि इत्तला है कि इमरान खान के साबिक एमएस ब्रिगेडियर अहमद ने आज अदालत में जरह के दौरान एक बोंगी मारी, जिस पर इनकी शदीद ग्रिलिंग हुई, जबकि कर्नल रेहान इमरान खान की मौजूदगी में शदीद नर्वस और परेशान नजर आया, मगर पता नहीं सच बोला कि नहीं। इस केस में सिविलियन अफसर ने सच बोलकर केस खत्म कर दिया था कि कोई कानून नहीं टूटा, मुझे मजबूर करके गवाही के लिए लाया गया। तो ये इस वक्त तमाम तर कहानी है। एक जानिब ये कहानी है, दूसरी जानिब अलीमा खान साहिबा क्या कह रही है कि पीर को जो गवाहान साबित हुए वो झूठे साबित हुए। ये सुनिएगा। ये केस खत्म हो गया। मुझे तो लगता है जज परेशान होगा कि मैं सजा कैसे सुनाऊंगा, क्योंकि ये सजा इस जज के साथ तो चलेगी, जज अर्जुमन के साथ ये सजा चलेगी। ये कभी ये खुद भी नहीं भूल सकेगा, ये क्रिमिनल है। अगर आपको पता है कि बेगुनाह साबित हो चुके हैं, 2 दिन में जो गवाह थे इन्हीं के गवाह प्रोसिक्यूशन के, और जब उसमें साबित हो गया कि बेगुनाह वो मतलब उन्होंने झूठ बोला है।
اس کے ساتھ ساتھ ایک بڑی خبر یہ ہے کہ اس پورے سیناریو کے اندر ایک جانب جب ڈیل چل رہی ہے سعودیہ کے ساتھ راتوں رات ایک بڑا دفاعی معاہدہ، دوسری جانب برطانیہ کے دورے سیاسی اور غیر سیاسی شخصیات کی جانب سے بڑا اہم جو ہے یہ ایک سلسلہ لندن پلان 2 بھی اس کو کئی جگہوں پر کہا جا رہا ہے، گونجک سنائی دے رہی ہے، اور تیسری جانب عمران خان آلریڈی پیشن گوئی کر چکے ہیں کہ حالات اگر جو کہ تو رہے تو پاکستان میں نیپال اور سری لنکا جیسی سچویشن بن سکتی ہے۔ اسی تمام تر تناظر اور سچویشن کے اندر اس پورے کانٹیکسٹ میں عمران خان کا چیف جسٹس آف پاکستان یحییٰ آفریدی کے نام ایک خط سامنے آیا، اور خط بہت اہم ہے جس کا آغاز ہی عمران خان صاحب نے کیا کہ میں آپ کو سپریم کورٹ سے صرف 31 کلومیٹر کی دوری سے یہ خط لکھ رہا ہوں جہاں کے دروازے مجھ پر اور میری اہلیہ کو انصاف دینے کے لیے 772 یعنی 772 ڈیز سے دن سے بند ہے۔ میری اہلیہ بشریٰ بی بی نہایت صبر و تحمل سے غیر انسانی اور ذلت آمیز سلوک کا سامنا کر رہی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ بشریٰ بی بی کی ہیلتھ ڈیٹیریوریشن ہو رہی ہے مسلسل۔ انہوں نے کہا کہ میری جو ملاقاتیں میٹنگز آر بینگ کینسلڈ ایٹ وشز آف ون مین، انہوں نے فیلڈ مارشل عاصم منیر کا نام لکھا خط کے اندر، جو یحییٰ آفریدی کو انہوں نے خط لکھا، انہوں نے کہا کہ میری ملاقاتیں میرے گھر والوں سے صرف ایک شخص کے فرمائش پر سب کیا جا رہا ہے، روکی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ دس از ناٹ lawful imprisonment, it's inception۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ 1979 میں بھٹو کو سزا ہوئی اور 2024 میں پتہ چلا کہ ٹرائل فیئر نہیں تھا۔ آج وہ کہہ رہے ہیں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو کہ آج دوبارہ آپ کے پاس ایک موقع ہے، اور یہ خط میں آپ کو اس لیے لکھ رہا ہوں کہ آج دوبارہ اس موقع کو ٹھیک جانتے ہوئے یا آپ دوبارہ اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے عوام کو یہ دوبارہ باور کروائیں کہ واقعتاً سپریم کورٹ آج بھی پاکستان فیصلہ کو موڑ پر کھڑا ہے۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ اپنے حلف کو پورا کریں اور ثابت کریں کہ پاکستان کی سپریم کورٹ اب بھی انصاف کی آخری پناہ ہے، عدلیہ کی آزادی کو بحال کریں۔ عمران خان کا چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو خط، اب اس خط کا ریاکشن کیا ہوتا ہے وہ تو obviously دیکھنا ہوگا، لیکن جو عدالتی بحران آلریڈی پورے ملک کے اندر چل رہا ہے اس کا ذمہ دار بھی کون ہے؟ عدالتوں کے اندر ایک الگ ہی قسم کا ایک بھونچال ہے جو ہم دیکھ پا رہے ہیں۔ دوسری جانب جو پاکستان کے اندر الیکشن 2024 اس کے اوپر جس نے رپورٹنگ کی اس کو آف ایئر کر دیا گیا، جس نے بات کی اس کو اٹھا لیا گیا، پھر دولت مشترکہ یعنی کامن ویلتھ کی رپورٹ کو بھی دبایا گیا، لیکن وہ ڈراپ سائٹ نیوز کے ذریعے وہ سامنے تو آ گئی۔ آج سرور باری کی ایک پتن کی رپورٹ تھی جس کی وجہ سے کاشف عباسی کو بھی آف ایئر کیا گیا تھا۔ سرور باری کا ٹویٹ: A new wave of harassment has been unleashed upon Patan. The person who had become the state witness against human rights activist Mr. Idris Khattak is now being used against us. Interestingly, its timing coincides with the release of the leaked Commonwealth Election Observation Report in Pakistan 2024 election by Dropside News. The Commonwealth report cites Patan's findings several times. تو وہ اپنی رپورٹ کا حوالہ دے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ کس طریقے سے اسٹیٹ کی جانب سے ہمارے خلاف جن اشخاص کو استعمال کیا جا رہا ہے یہ سب وہی لوگ ہیں جو ہیومن رائٹس کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں۔ انہوں نے ایک شخص کا نام بھی لیا ہے۔ تو یہ پاکستان میں کس طریقے سے جو الیکشن 2024 کے خاص کر حوالے سے بات کر رہے ہیں ان کے گرد کس طریقے سے دوبارہ گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے، ڈیلز بے شک کی جا رہی ہیں، کیا یہ ڈیلز آپ کو آپ کی معیشت کو کچھ دے پائیں گی؟ یہ بہت اہم سوال ہے۔ راتوں رات یہ تو بتا دیا جاتا ہے کہ پاکستان اور سعودیہ کے درمیان ایک دفاعی بڑا ایک اگریمنٹ ہو گیا ہے، یہ ایک ٹریٹی نہیں ہے، ایک اگریمنٹ ہے، لیکن اس اگریمنٹ سے پاکستان کو کتنا فائدہ ہوگا، اس دفاعی معاہدے سے پاکستان کو کتنا فائدہ ہوگا، یہ عمر دراز گوندل کی ایک ٹویٹ آپ کے ساتھ رکھتے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جنرل ضیاء کے دور سے ایک سیکیورٹی معاہدہ موجود ہے جس کے تحت حرمین شریفین کا تحفظ پاکستان نے اپنے ذمے لیا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ یمن جنگ کے دوران بھی پاکستان کا موقف یہی تھا کہ ہم سعودیہ کی obviously سیکیورٹی میں ہم آگے بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے، لیکن سعودیہ اگر کسی ملک پر حملہ کرتا تو اس میں پھر ہم سعودیہ کے ساتھ نہیں ہوں گے، اور ڈیفینیٹلی جب دوسری سائڈ پر مسلم ملک ہوگا تو مشکل ہو جائے گا پاکستان کے لیے۔ جس کے بعد وہ لکھ رہے ہیں کہ سعودیہ کافی ناراض ہوا اور اس کے بعد انڈیا کے ساتھ ان کی قربت میں اضافہ ہوا۔ 5 اگست کو کشمیر میں آرٹیکل 370 کے خاتمے پر بھی سعودی عرب نے کھل کر موقف نہیں لیا تھا۔ پھر حالیہ انڈیا پاکستان جنگ میں سعودی عرب کی پس پردہ کافی کوشش تھی جنگ بندی کو لے کر، لیکن عوامی سطح پر اس طرح غیر متزلزل حمایت دیکھنے کو نہیں ملی۔ وہ کہہ رہے ہیں پاکستان میں فوراً جشن شروع کر دیا گیا ہے، چراغاں ہو رہا ہے، جشن بے شک کرے لیکن جذبات کو سائٹ پر کر کے اصل سوال یہ ہے کہ سیکیورٹی معاہدوں سے ہماری معیشت کے لیے کیا خبر ہے، سرمایہ کاری کتنی ہوگی جس سے نئی نوکریاں پیدا ہوئی۔ یہاں پر جتنے بھی حکومتی صحافی ان کو ایک ہی اسکرپٹ لکھ کر دیا گیا ہے، سعودیہ سے بڑی خبر آنے لگی ہے، بگ بریکنگ فرام سعودی عرب، اور بس اس کے بعد اگلی کوئی کہانی نہیں بتائی جا رہی کہ آیا اس سے آپ کا حاصل رسول کیا ہونے جا رہا ہے، اور یہی فرکشن اگر سعودیہ کی کل کو ایران کے ساتھ ہوتی ہے تب آپ کا کیا سٹینڈ ہوگا، آیا یہ کوئی اگریمنٹ ہے، یہ کوئی ٹریٹی ہے، کس طریقے سے پاکستان، کیونکہ اڈے تو سعودیہ نے امریکہ کو دیے ہوئے، ابراہیم ایکارڈز کے حوالے سے بھی سعودیہ کے اوپر کافی زیادہ سوالات ہیں۔ اس سب کے بعد جب سیکیورٹی کی بات آئی تو سعودیہ نے پاکستان کی طرف دیکھا، ایک جانب اس کو ایک دفاعی اور معاشی طاقت کے طور پہ پاکستان میں دیکھا جا رہا ہے، لیکن دوسری جانب سوالات بھی بہت سے اٹھ رہے ہیں۔ جاتے جاتے آپ کو ایک دو اور ہم خبریں دیں گے۔ ایک تو چیئرمین پی ٹی اے جن کو جسٹس بابر ستار نے ایک
100 सफ़हात के फ़ैसले पर, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, गालिबन 100 सफ़ों का फ़ैसला था, बरतरफ कर दिया। लेकिन रातों रात इंट्रा कोर्ट अपील दायर की गई। अब वही हुआ, खदशा था कि ये इंट्रा कोर्ट अपील बाकी इंट्रा कोर्ट अपील से मुख्तलिफ अंदाज में इसको अटेंड किया जाएगा, इसको ट्रीट किया जाएगा, और रातों रात जो इंट्रा कोर्ट अपील दायर की गई, बरतरफ होने वाले मेजर जनरल रिटायर्ड हफीजुर रहमान को चेयरमैन पीटीए के ओहदे पर बहाल कर दिया गया। जस्टिस याया आफरीदी के ट्रांसफर करदा 11वें नंबर के जज और जस्टिस याया आफरीदी के ट्रांसफर करदा 12वें नंबर के जज जस्टिस इनाम अमीन मिन्हास ने मेजर जनरल रिटायर्ड हफीजुर रहमान के हक में ऑर्डर जारी कर दिया। दोनों जजेस बाबर सत्तार से जूनियर जजेस हैं। सरफराज डोगर ने इन दोनों के सामने ये केस लगवाया जानबूझकर, ताकि ये केस डिसमिस हो जाए और चेयरमैन पीटीए अपने ओहदे पर बहाल हो जाएं। ये इस वक्त पाकिस्तान में इस तरीके से दैट्स हाउ अदालतों को ऑपरेट किया जा रहा है। अगर आपके सामने एक और कहानी रखें तो मुनीफ फारूक किस तरह से बेबसी का इजहार करते हुए कह रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो सोशल मीडिया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया अकाउंट है, मुनीफ फारूक साहब कह रहे हैं कि उनको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो चुका है। ये सुनिएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया का पूरा ब्रिगेड है, एक तो ये कि उसकी इंग्रेस बहुत है, दूसरा ये कि वो बहुत तगड़ा है, बहुत वेल इंट्रेंच्ड है। उसको कॉम्बैट करने के लिए इस वक्त तक कोई जारी बात है, हुकूमत तो जितने हुकूमत ये कह सकती है ना, एक जगह ब्लॉक करो, दूसरी जगह ब्लॉक करो, ये करो वो करो, लेकिन वो बेसूद है। क्योंकि आज भी इमरान खान साहब के ट्विटर अकाउंट से अगर कोई चीज़ आती है तो वो वाइड स्प्रेड होती है और हर जगह पर, और फिर जो अल्फाज वो इस्तेमाल करते हैं फील्ड मार्शल के मुतालिक और जो एक सिलसिला चल रहा है वो तो अनअबेटेड है ना। ये आपके सामने एक ट्वीट रखेंगे जाते जाते, और इस ट्वीट के अंदर अज़मा बुखारी और शर्जील मेमन जो है वो आपस में एक दूसरे के दस्तों गिरबा हो गए और एक दूसरे की कारकर्दगी का बाकायदा तौर पे पोल खोल के रख दिया। वजह बनी रिजवान रजी, एक शख्स जिसके हवाले से मेरे ख्याल से बात करना भी अपना वक्त ज़ाया करने के बराबर है। जिस किस्म की अल्फाज पहले इन्होंने पख्तूनों के हवाले से इस्तेमाल किए, फिर इन्होंने सिंधियों के हवाले से इस्तेमाल किए, और जिस तरीके की जुबान दराजी है, जिस तरीके से ये एक सहाफत का लबादा उड़कर जिस तरीके से ये बातचीत करते हैं, कम्युनिकेशन करते हैं, वो हम सब के सामने तो बात करना ऐसे लोगों के बारे में फजूल है। लेकिन इस शख्स की बाइस अज़मा बुखारी और शर्जील इनाम मेमन आपस में भिड़ चुके हैं, और जिस तरीके से एक दूसरे के दस्तों गिरबा हो गए, और तमाम के तमाम जो चटे कटे और जो जिनकी परफॉर्मेंसेज हैं वो खुद ही उसका पोल खोल रहे हैं। ये ट्वीट आपके साथ है, इसको पढ़ लीजिएगा। देखते रहिए siyaset.pk।